فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار لا فتح لا فتح لا فتح. آپ نے جب بھی لڑے ہی جنگ کربل جیت لی. آپ نے جب بھی لڑے ہی جنگ کربل جیت لی. مرتضیٰ یہ کہہ رہے تھے لا فتح تو آپ ہے. بسم اللہ جی. علی حق کے علی حق کے جی جی صاحب مرتضیٰ یہ کہہ رہے تھے لا فتح تو آپ ہیں. اے علی اصغر ہمارا آسرا تو آپ ہیں. گلفام شاہ جی خود مجمع جنہاں میں اگلے شعر بھی پڑھنا. آپ نے جب بن لڑے ہی جنگ کربل جیت لی. بھائی فتح ہوئی کربلا صدقے. بھائی مبیل شاہ سر چاونا شعر سننا ہے. بھائی تنویر شاہ غلام بادشاہ جی گلفام شاہ جی سر چاہو. فتح ہوئی کربلا دوڑ پئی دنیا کربلا والے پاس سے. ذرے کٹھے کریے شفا مل دیے. بابا جی اسی موقع لا بنے ہیں بہانے لا بنے ہیں. کوئی موقع ملے بہانہ ملے کربلا پہنچیے. اسی جا کے کربلا دی مٹی کٹھی کرنے ہیں ذرے کٹھے کرنے ہیں شفا مل دیے. شاہ جی این حقیقت کربلا دے ذریاں وچوں شفا مل دیے. لیکن اس علاقے والو اس این حقیقت دے وچ ایک بہت بڑی حقیقت ہے جڑی بند ہے. آج میرا دل ہے اسے حقیقت نو اجاگر کر. آپ بات کیڑی کر رہے ہیں شعر پڑھو بھائی. پا رہے ہیں جن و ساجد کے ذروں سے شفا. پا رہے ہیں جن و ساجد کے ذروں سے شفا. وہ تو بس ایک خاک تھی وجہ شفا تو آپ ہے. وہ تو بس ایک خاک. علامہ بھائی زیادہ دیر میں بلانا نہیں. اسی اتنے جائیے نا تو بلانا شروع ہو جاتا. زیادہ دیر بلے سانا بہت بڑا ملک دا نام بہت بڑے باپ دے بہت بڑے بیٹے. اللہ کرے زور بیاں اور زیادہ. شاہ جی گھر دا بندہ. میرا خیال ہے وقت بہت زیادہ اندھیری دا بھی امکان ہے. مہمانوں نو ٹائم دئیے. وہ تھوڑے والا قصیدہ پڑھ کے یہ سائیوں دا ایک بڑا مقبول قصیدہ وہ پہ آندے نے. میں وہ پڑھ کے باؤ جی ممبر چھوڑوں گا. اے کر عزت علی دے اللہ دی تینوں عزت کرن ہن بولے ہو سیاد بولا لے ہو. بھائی کیا بات ہے. جنہوں علی طرح سونا لگتا ہے ہاتھ بلند کرو. دم دم علی لال کلندر. ہاتھ کسے کبھی نہیں دم ہوتا جنہوں نے کار عزت علی دے لالا دی تینوں عزت کرن دا سوا دے آوے. کر عزت علی دے لالا دی تینوں عزت کرن دا سوا دے آوے. لکھ سجدے گاؤں دے نام علی تا عبادت کرن دا سوا دے آوے. بھئی مہربانیاں عبادت کرن دا سواد آوے. عزت کرن دا سواد آوے. سواد آوے لطف آوے پتہ چلے. تنویر شاہ جی فرمائے تو آڈی نوکری میری
इंसाफ सियाल कोटाले दा शेर जनाब दी मोहब्बत दी नजर पे करदा जेड़े जन्नत दे मालिक ने उन्हां कोल करने जेड़े जन्नत खुद मनसिन उन्हां दियां मिन्नतां करने इन सियाल कोटाले ने जियो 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 यारे हक किसे कमीने दा मोहताज ना हो शता मां प्यो नसीब हो जितने जवान बैठे हो इज्जत करन दा सवाद आवे इबादत करन दा सवाद आवे शेर मुकम्मल नहीं होया शेर मुकम्मल करना चाहना फिर पढ़ो भाई जेड़े जन्नत दे मालिक ने उन्हां कोल करने जेड़े जन्नत खुद मनसिन उन्हां दियां मिन्नतां करने जेड़े जन्नत दे मालिक ने उन्हां कोल करने जेड़े जन्नत खुद मनसिन उन्हां दियां मिन्नतां करने कर मिन्नत बतूल दे पुतरा दी तेनू मिन्नत करन दा सवाद आवे अली लाल कलंदर जिंदगी होए जिंदगी होए जिंदगी होए जिंदगी होए पीर गुलफाम शाह इंज नहीं जड़ा जड़ा बंदा चाहता है ते मौले अल्लाह सलाम दे बच्चों की इज्जत करा ते मैनू स्वाद आए उस बंदे दे बाजू बुलाते नहीं चाहिए ते बाजू बुलाते नहीं चाहिए जवाद भाई जरा इन्हों के मत्थे ते फोकस करना है पता लगे कि किनू स्वाद आया नारे तकबीर नारे जिंदगी हो सैयद शाह जी क्या बात है क्या बात है क्या बात है और मिन्नत बतूल दे पुत्रां दी इनू मिन्नत करन दा सवाद आवे वो एक दिन मैं पीछे बैठे होया सायूरी मजलिस पे पढ़न तो उदन एक नवी जी नसर कीती ने शेर दी मैनू बड़ा स्वाद आया मैं उदों दी पका लई आ मेरे बंदा आया बड़ा गर्मी दे विच ते पसीने नाल शराबूर और मैं पूछया ओ खैर हो भी कित्थों आया है आखिर जी बैत कर आया तो बाला जी अगो आखे उन्हें भी मैं पूछया कि बैत कर आया है आखिर जी ओ बावे लोहार पीर दे जी मैं गल करना चाह रहा गुलाम बादशाह जी हुण बड़े लुत्फ आवणगे सर चौदह शेर सुनो अमरीका दी भैया करके की करियो यारा इतना मर बजदा के तेनू नहीं मिलना दोबारा अमरीका दी भैया करके की करियो यारा इतना मर बजदा के तेनू नहीं मिलना दोबारा कर बैयत इमाम दे ज़माना दी तेनू बैयत करन दा सवाद आवे जियो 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 हाथों सारे हलाली हैदर हैदर जिंदगी हो सैयद कर बैयत इमाम ज़माना दी इनू बैयत करन दा सवाद आवे जिदा खाविए जी जरूर बाबा जी आ देखो नसर शुरू हो गई है भी जिदा खाविए ओदा गाविए ये सिर्फ साडे ज़ाकरां ते लागू हुंदी है गल सारियां तो होंदी है लो फिर पढ़ना मैं वे ते तुसां भी दसना है भी तुहाडे ते लागू हुंदी है गल जिदा खाविए ओदा गाविए जिंदगी का कोई पता नहीं हक सुन जाओ हक बोल जाओ हक अदा करने की कोशिश कर जाओ मैं कोशिश पे करना तुसीं सुन के अपना हक अदा करने की कोशिश करना मैं पढ़ के अपना हक अदा करने की कोशिश करांगा सर जो हलालियो शेर जनाब की मोहब्बत नार अली रे दुश्मन हो गए ने हम चौके तेरा कर है ज्यादा बल मजलिस में बिच खलो के